अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नागज़र डिजिटल के प्रोग्राम पस पर्दा के साथ मैं हूं शहजाद मलिक और आज हमारे साथ मौजूद हैं एक बागो बहार शख्सियत सैयद अफराज गर्देजी साहब और हम इनको शाह साहब को अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शाह साहब एक ऐसी शख्सियत हैं जो 2 दफ़ा बाग प्रेस क्लब के सदर रहे, सेक्रेटरी रहे और मुख्तलिफ सहाफ़ती ज़िम्मेदारियाँ अदा करने के बाद अभी मैदान सियासत में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग के ये डिप्टी मेयर हैं और ख़िदमत का एक सिलसिला समझ लें इन्होंने पूरी हयाती अपनाए रखा। शाह साहब से आज हम जानेंगे कि ये जो हमारे बीडीज़ के लोग हैं, जो हमारे कौंसलर साहिबान थे, जो हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया के जो इलेक्टेड लोग थे, इनका गवर्नमेंट के साथ जो एक एहतजाज चल रहा था, एजिटेशन चल रही थी, वो क्यों थी, उसमें क्या कामयाबी हुई और समाज की बेहतरी के लिए ये कौन कौन से ख्वाब और प्लान लेकर आए हैं। जी शाह साहब। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले नागज़र डिजिटल का मलिक साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने जो हमारे लोकल बॉडीज़ सिस्टम था उसके ऊपर बात करने के लिए मुझे मदऊ किया। मैं सबसे पहले तो बाकायदा नशरियात शुरू करने पे नागज़र डिजिटल की जो इंतज़ामिया है उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपकी जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं दिलावर बुखारी साहब और आप जो लोग सारी इसकी जो टेक्निकल टीम है, और डेफिनेटली आप हमारे मसाइल को उजागर करने के लिए और इनके हल के लिए कहीं ना कहीं आप प्लेटफॉर्म फराहम करते हैं। आपने जहाँ पे बात की एजिटेशन की, तो ये एजिटेशन उस तरह का नहीं था, बल्कि ये एक याद दहानी थी कि गवर्नमेंट का 30-32 साल के बाद जो बल्दियाती सिस्टम फ़ाल हुआ, गो कि इसमें सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है सरदार तनवीर इलियास खान साहब, उनकी एक बड़ी एफर्ट और विल शामिल थी और 3 मरहलों में ये इलेक्शन हुआ। उन इंतखाबात के बाद आमतौर पे यही तासुर था कि लोकल बॉडीज़ को उस तरह फंक्शनल किया जाएगा जिस तरह हमारे जो एक्ट 90 है उसके अंदर जो प्रोविजंस मौजूद थी, लेकिन बदकिस्मती से प्रैक्टिकली ऐसा नहीं हो सका। उसकी एक वाज़ेह मिसाल मैं ये दूँगा कि अभी हमारे 2 साल पूरे हो चुके हैं और तीसरा साल शुरू हुआ है, यानी ऑफिस संभालने के बाद, लेकिन एक ही मरतबा डेवलपमेंट बजट दिया गया जिस पर जो लोग थे उनको एतराज़ात थे और उसके साथ ही जो हमारी मसालती पंचायतें थीं, उसके अलावा जो दीगर बहुत सारी चीज़ें थीं, उनके ऊपर जो हमारी यूनियन कौंसल्स थी उनके सेक्रेटरीज़ के इशूज़ थे, यूनियन कौंसल्स के चेयरमैन के जो दफातर के इशूज़ थे, और जो पूरा निज़ाम एक फ़ाल सिस्टम बनता है कि लोकल अगर आप ग्रास रूट लेवल पर जाते हैं तो उसको पूरी स्पिरिट के साथ एक्टिवेट किया जाए। तो उस हवाले से गवर्नमेंट के साथ हमारी डिमांड्स थी। 2 मरहलों में आज़ाद कश्मीर के डिवीजनल हेडक्वार्टर्स में, मीरपुर में, पुंछ में और मुजफ्फराबाद में एहतजाज याद दहानी के हमारे कन्वेंशन हुए और उसके बाद एक लास्ट जो डिबेट हुआ गवर्नमेंट के साथ, हमारी जो राब्ता कमेटी थी जिसमें हमारी तमाम टीमें मौजूद थीं, तो वो फौरी तौर पर कुछ चीज़ें जो है वो डिफ्यूज़ हुई हैं जिसमें गवर्नमेंट कमेटी और हमारे लोग थे। और मैं समझता हूँ खुशाइंद बात है कि मरहला वाइज क्राइसिस में जाने की बजाय, टकराव में जाने की बजाय, एक वक्त तो हुकूमत का रवैया ये था कि अगर हम कुछ देंगे तो क्या हम रेडियाँ लगाएंगे, लेकिन बात उससे थोड़ी पीछे हट गई है और अब कम अज़ कम हमें उसके अंदर स्पेसिंग मिली है। और अगर पिछली बार हमारा 80 करोड़ का बजट था तो अब ये 1.5 अरब से तजावज़ कर गया है और मुझे लग रहा है कि इंशाल्लाह बतदरीज ये सूरत-ए-हाल आगे बढ़ेगी। आपका बजट ऑलमोस्ट डबल हो गया, आप मुबारकबाद के मुस्तहिक़, आपकी स्ट्रगल जो कामयाब हुई। अफराज गर्देजी साहब, जो जमहूरी समाज होते हैं, जमहूरी माशरों में हम देखते हैं बीडीज़ जो है, जो बेसिक डेमोक्रेसी है, उसमें कौंसलर शायद वज़ीर-ए-आज़म से भी ज़्यादा अहम होता है, इसलिए कि उसने गली महल्ले तक उसके रवाबत होते हैं, उसने गली महल्ले में जाके खिदमत करनी होती है, घर घर तक पहुंचता है। आज हमारे कौंसलर्स को जीत जाने के बाद, इलेक्ट होने के बाद भी वो अहमियत नहीं दी गई। क्या आप समझते हैं ये हुकूमत का गैर जमहूरी रवैया था? देखिए, मैं समझता हूँ कि कबूल तो वो करते हैं, वज़ीर-ए-आज़म चूँकि ऑन रिकॉर्ड ये बात कह चुके हैं कि ये हमारा लाजमी हिस्सा है और जिनको हम ऑन करते हैं, तो उस लिहाज से हम ये तो नहीं करते कि ज़ाहिर इसी मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म ने ये इलेक्शन करवाए हैं और आइंदा गवर्नमेंट्स इदारे, अभी आप हाई कोर्ट आपने खुद देखा कि उन्होंने ऑर्डर्स दिए कि इनको बजट इनके ज़रिए खर्च किया जाए। इसका मतलब हमें रियासती इदारों पर एतमाद है कि हमारी जो गवर्नमेंट की होल सिस्टम नहीं, कहीं ना कहीं मुखालफत है, लेकिन पूरा सिस्टम हमें डिसऑन नहीं कर रहा, अदलिया हमें डिसऑन नहीं कर रही है, लेकिन कहीं ना कहीं कमी मौजूद है। मैं उसकी मिसाल छोटी सी ये दूँ कि डिस्ट्रिक्ट कौंसल मुजफ्फराबाद में फोत हुए, उनको 4 माह हो गए, कानून ने छोड़ दिया कि 3 माह के अंदर इलेक्शन वहाँ हो जाने चाहिए, नहीं हुए। और बदकिस्मती ये है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं है, कोई दूसरी सूरत मैं समझता हूँ एक आइनी बुरहानी कैफियत है। तो ऐसी सूरत हाल है कि हमारे जो बल्दियाती सिस्टम है, हम इसको विद जो एक एक्यूरेट स्पिरिट थी उसके साथ देखना
دیکھنا چاہتے تھے اس میں کمی کوتاہی ہے، لیکن ڈٹرمنیشن ایسی ہے کہ لوگ کھڑے ہو چکے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا آزاد کشمیر بھر میں لوگ اب ایک دوسرے سے منسلک ہوئے ہیں، بمبر سے لے کر تاوبر تک اور نارتھ کے تمام علاقوں کے اندر لوگ جو ہے وہ مل کے کھڑے ہوئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اب لوگوں نے اپنے وجود کو منوانا شروع کیا ہے. غیر سنجیدگی میں اسے ضرور کہہ سکتا ہوں، لیکن یہ اب نہیں کہہ سکتا کہ وہ ہمیں ڈس آن کریں گے، چونکہ اب جو چیز آگے بڑھنا شروع ہوئی ہے اب یہ سفر آگے ہی جائے گا، یہاں سے پیچھے کی طرف جانا اب ممکن نہیں ہے. ہاں 32 سال بعد جو کہ سسٹم آیا تھا، ایک پوری نسل اس کو جانتی نہیں تھی، اب ہم لوگ اس عمل سے گزرے ہیں. اب گورنمنٹ کو بھی، انتظامی مشینری کو بھی اور بیوروکریسی کو بھی یہ بات سمجھ آئی ہے کہ یہ نظام جو ہے وہ چلانا پڑے گا، اور اس چلانے کے لیے لوگ سنجیدہ ہوئے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کارپوریشنز ہوں، یونین کونسلز ہوں، ڈسٹرکٹ کونسلز ہوں، میونسپل کمیٹیز ہوں یا ٹاؤن کمیٹیز ہوں، وہ سب لوگ پوری طاقت کے ساتھ ایک جدوجہد کر رہے ہیں اپنے حقوق کی بازیابی کے لیے. اور دوسری جو بات آپ نے کہی کہ وزیر اعظم سے اہم تو اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ امپورٹنس اس لیے ہوتی ہے کہ وہ اویلیبل ہوتا ہے، کہ اپنے وارڈ کے اندر 24 آورز جب بھی کوئی چاہے اس کا ووٹر جو ہے وہ اس کو اپروچ کر سکتا ہے. آپ نے گلی محلے میں اس کی اہمیت ہوتی ہے. گردیز صاحب، ہمارے وزیر اعظم خود کو درویش کہتے ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ حکومت درویش نہیں بلکہ اس پہ مجذوبیت طاری ہے. ان حالات میں آپ جیسا جرنلسٹ جو ایک کلب کا صدر بھی رہا، جو کلم قبیلے کی مختلف یوجز سے وابستہ رہا، جو سماج کے مسائل سے بڑی اچھی طرح سے آگاہ ہے، اس کو ڈسٹرکٹ میں بھی ایک بڑی اہم ذمہ داری ملی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں اتنے محدود بجٹ میں آپ عوامی خدمت کر پائیں گے؟ حق ادا ہوگا؟ نہیں، دیکھیں حق ادا تو نہیں ہوگا، لیکن اگر ہم کہیں کہ ہم آغاز دیکھیں، کل میں اور آپ جب جرنلسٹ ہوتے ہیں تو ہم مسائل کی نشاندہی کرتے ہیں. اب مجھے ایک جگہ موقع ملا ہے کہ میں جن مسائل کی نشاندہی کرتا ہوں میں ان کی ریمیڈی کے لیے کوئی نہ کوئی کردار ادا کر سکتا ہوں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم چیزوں میں کردار ادا کریں، ہم اپنے اداروں کے نیٹ ورک کو ٹھیک کریں، اپنے کونسلز کو نیٹ ورک میں ڈال کے ہم وارڈز کے اندر لوگوں کے اندر شعور بھی بیدار کریں. اور یہ ملٹی ڈائمینشنل کوشش ہے جو کی جا رہی ہے، اور اس میں مجھے میڈیا کے دوستوں کا تعاون بھی رہتا ہے، جو پولیٹیکل پاورز ہیں ان کے ساتھ کام کرنے کا نیا تجربہ بھی ہو رہا ہے. اور مجھے لگ رہا ہے کہ ہم گریجولی آگے بڑھیں گے. اگر ہم 70% کی بجائے 30% بہتر ہوئے تو چلو 20% اور کوشش کر کے اگلی بار اس کو ہم نہیں تو ہم جیسے اور دوست اس کو بہتر کر لیں گے. بہرحال مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ ہمیں پازیٹیو کو دیکھنا چاہیے. اگر ہم یاسیت کی طرف جائیں گے، پسیمزم کی طرف جائیں گے تو چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی. اگر ہم آپٹیمزم کی طرف جائیں گے، ہم رجعیت کی طرف جائیں گے تو مجھے چیزیں بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. بہت اچھا جی، آپ بڑے پر امید لگتے ہیں. یہ جو 2005 کا تباہ کن قیامت کا زلزلہ آیا تھا، اس میں باغ کا اسٹرکچر جو تھا وہ بری طرح سے تباہ ہوا تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باغ کی بحالی کے لیے کس حد تک کام ہوا ہے اور کیا ہونا بھی ضروری ہے؟ دیکھیں، جو اربن ایریاز کی ڈیولپمنٹ تو اچھی ہوئی ہے. آپ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز دیکھیں، ہمارے دفاتر دیکھیں، بہت ساری چیزیں ڈیولپ ہوئی ہیں. تعلیمی اداروں کے حوالے سے پرابلمز ہیں کہ ہمارے بہت سارے تعلیمی ادارے وہ چونکہ پالیسیز ایسی تھی کہ جو 50% سے بلو تھے ان کو تعمیر نہیں کیا گیا، اور وہ چیزیں پینڈنگ میں وہ بار بار ہر سالانہ برسی پہ وہ یاد دہانی ہوتی ہے، اور 20 سال کے بعد بھی وہ یاد دہانی ہو رہی ہے. تو مجھے امید ہے کہ یہ تماچے اگر بار بار پڑتے رہیں گے تو کہیں نہ کہیں اس کا درد محسوس کیا جائے گا. آپ کو ہم پہلے باخبر جرنلسٹ کہتے تھے، ابھی ہم باخبر پالیٹیشین بھی کہیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو ہمارا سماج ہے اس کی بہتری کے لیے کون سی ضروری چیزیں ہیں، کون سے فوری اقدامات ہیں جو انوار الحق حکومت کو بھی کرنے چاہیے، ہماری لوکل گورنمنٹس کو بھی کرنے چاہیے، اور جو ہمارے لوکل یعنی کونسلر ہیں گلی محلے تک کے جو قائدین ہیں ان کی بھی کیا کیا ذمہ داری ہیں؟ دیکھیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ سب چیزوں کی ایک ہی جڑ ہے کہ آپ میرٹ کو وائلیٹ نہ کریں. اگر آپ میرٹ کی بحالی کریں گے، گورننس کو اچھا کریں گے تو آپ کی چیزیں اچھی ہو جائیں گی. اگر گورننس کمزور ہوگی تو ہماری ہر چیز جو ہے وہ روبہ زوال ہوگی. آپ کشمیر کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ پاکستان ترقی کے کون سے زینے پر ہے؟ دیکھیں، ترقی آج میں اور آپ بیٹھ کے یہاں بات کر رہے ہیں نا، تو ہم شعور کے ایک درجے کے اوپر جا رہے ہیں. تو جب چیزیں شعور کے ایک درجے کے اوپر جاتی ہیں، سوچ پازیٹیو ہوتی ہے تو ہمیں اچھے کی امید رکھنی چاہیے. اگر ہم آدھے گلاس کے کم ہونے کا دعویٰ کرتے رہیں گے تو ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. کوشش ہمیں کرنی ہے. چیلنجز بے شمار ہیں لیکن سفر آگے کا ہے، شاید پیچھے کا نہیں جا رہا ہے. بہت شکریہ جی افراز گردیزی صاحب، آپ تشریف لائے. اس گپ اندھیرے میں کرپشن کے اس گٹا ٹوپ حالات میں بھی آپ پر امید ہیں. اللہ کرے آپ کے خواب اور آپ کی امیدیں سلامت رہیں. پروگرام پس پردہ سے شہزاد ملک کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.